अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू सदियों से चला आ रहा एक पुरस्रार मजहब या एक पुरस्रार तंजीम है। वैसे तो कर्राए अर्ज़ पर कई मज़ाहिब पाए जाते हैं। तमाम मज़ाहिब में एक बात मुश्तरक है कि मुआशरा असूल व ज़वाबित का पाबंद बने, मगर ये एक ऐसा मजहब है जिसकी तालीम ही यही है कि साजिशें तैयार करो, अफरा तफरी फैलाओ। ये मजहब दुनिया में तेज़ी से फैल रहा है। कहा जा रहा है कि अमेरिका और दीगर कई ममालिक के हुक्मरान इसके पैरोकार हैं। हम बात कर रहे हैं फ्री मैसन या फ्री मैसनरी की। फ्री मैसन्स की तारीख के दो हिस्से हैं। एक 1717 ईस्वी से पहले कि जब ये तहरीक मुकम्मल तारीकी में थी। इसके असूल व ज़वाबित का किसी को कुछ पता न था। उस वक्त लोगों का बस ख्याल था कि फ्री मैसन्स जादूगरी में मुलव्वस कुछ लोगों का एक गिरोह है। अक्सर लोग इसकी इब्तिदा को सलेबी जंगों से जोड़ते हैं। सलेबी जंगों में एक गिरोह ने बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इस गिरोह का नाम था ऑर्डर ऑफ सोलोमन्स टेम्पल, जिसे नाइट्स टेम्पलर भी कहा जाता है। इस गिरोह ने ईसाइयों की मदद करते हुए बैतुल मुक़द्दस को मुसलमानों से छीनने में अहम किरदार अदा किया। इब्तदा में मसीही दुनिया में इन्हें बहुत इज्जत की निगाह से देखा जाता, मगर आहिस्ता आहिस्ता इनकी साजिशें बेनकाब होने लगी जब उन्होंने बैंकिंग सिस्टम की इब्तदा करते हुए यूरोप की इकॉनमी को जकड़ने की कोशिश की, और इसके अलावा भी जादू समेत कई पुरस्रार सरगर्मियों में मुलव्वस पाए गए। फ्रांस के बादशाह फिलिप IV ने इनके सरगना समेत काफ़ी टेम्पलर्स को जिंदा जला दिया, जबकि अक्सरियत यहाँ से भागने में कामयाब रही और इंग्लैंड समेत दुनिया के कई ममालिक में फैल गए। लेकिन दोस्तों, ये फ्री मैसन्स की इब्तिदा नहीं है। तो ये लोग कौन हैं जिन्होंने फ्री मैसन्स की बुनियाद रखी? इनमें जादूगरी की रसूमात कहाँ से आईं? फ्री मैसनरी बज़ाहिर तो एक यहूदी सोसाइटी है, लेकिन इसमें बहुत सारी इस्तिलाहात और तौर तरीके कदीम मिस्रियों वाले मिलते हैं। ऐसा क्यों है? अमरीकी डॉलर पर बनी खुफिया एक आंख से क्या मुराद है? ये जानने के लिए हमें तारीख के उस दौर में जाना होगा जहाँ से यहूदियत का आगाज़ होता है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इंतकाल से कबल यहूदी पक्के तौहीद परस्त थे, लेकिन मिस्र की ग़ुलामी में आने के बाद इनमें वो खराबियाँ पैदा हो गईं जो इनके आकाओं यानी मिस्रियों में थीं। मिस्र जादूगरों का मुल्क था। बनी इसराइल कई सौ साल यहाँ रहकर तब्दील हो गए। ये मिस्री रस्म व रवाज अपनाने लगे और जादू टोना शुरू कर दिया। जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया तो उस वक्त फ़िरौन के साथ साथ बनी इसराइल का एक तबका भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत पर उतर आया। जब मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के जादूगरों के दरमियान मुकाबला हुआ और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के दरबार में जादूगरों को शिकस्त दी, तब वो तमाम जादूगर ईमान ले आए। फ़िरौन ने इन तमाम जादूगरों को, जिनकी तादाद 400 थी, हाथ पांव काट कर खजूर के सूखे दरख्त पर सूली चढ़ा दिया। ये उस दौर में खौफनाक तरीन सज़ा थी। इस सज़ा के दौरान इंसान का दम सिसक सिसक कर निकलता था। ये तमाम जादूगर सूली पर चढ़ गए, मगर फ़िरौन के खौफ से ईमान से फिरने की कोशिश ना की। अल्लाह ताला को इनकी कुर्बानी इतनी पसंद आई कि अल्लाह पाक ने इस वाक़े का तफसीली ज़िक्र कुरान मजीद की सूरह शौरा में बयान फरमाया। इन 400 जादूगरों के अलावा भी मिस्र में बेशुमार हज़ारों जादूगर थे, और ये तमाम के तमाम इस शिकस्त पर फ़िरौन से ज़्यादा तिल मिला रहे थे। ज़ाहिरी मामलात फ़िरौन के हाथ में थे और इसने बनी इसराइलियों को तबाह करने में कोई कसर भी ना छोड़ी, यहाँ तक कि वो इन्हें सफ़ाए हस्ती से मिटाने पर भी तैयार हो गया। मगर अल्लाह की मर्ज़ी कुछ और थी, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बाहिफाजत मिस्र से निकाल लाए। दूसरी तरफ मिस्र के जादूगर जान चुके थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके दीन का मुकाबला नहीं किया जा सकता, इसलिए उन्होंने अय्यारी से काम लिया और जादूगरों का एक ख़ानदान या उनका एक हिस्सा मुनाफिकाना तौर पर ईमान ले आया। अब ये टोला बनी इसराइल का हिस्सा बन गया। वो आम बनी इसराइलियों से अलग थलग रहते थे
اور اپنے مخصوص حلقے میں اٹھتے بیٹھتے۔ انہیں جہاں جہاں موقع ملتا بنی اسرائیل کو شرک کی جانب راغب کرتے۔ سامری کی ترغیب پر بچھڑے کی پوجا کرنا اور جہاز سے انکار کر دینے کے پیچھے بھی یہی گروہ کار فرما تھا۔ یہ گروہ صدیوں سے یہودیوں اور پھر نصرانیوں کو سبز باغات دکھا کر اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا چلا آیا ہے۔ بظاہر اس گروہ کا مقصد بیت المقدس پر قبضہ اور یہاں سولومن ٹیمپل یعنی ہیکل سلیمانی کی تعمیر ہے، لیکن ان کے اصل مقاصد کا علم کسی کو نہیں۔ فرانس سے نکالے جانے کے بعد انہوں نے برطانیہ کا رخ کیا۔ اب تک انہوں نے اپنی فوجی اور مالی طاقت پر توجہ دی تھی، جس کی وجہ سے یہ ناکام رہے، لیکن اب انہوں نے پولیٹیکل یعنی سیاسی طاقت پر توجہ دی اور برطانیہ کے اہم عہدیداروں، فوجی جرنیلوں، یہاں تک کہ بادشاہوں تک کو اپنے زیر اثر کر لیا۔ ان کی یہ حکمت عملی کارگر رہی اور انہوں نے اتنی طاقت حاصل کر لی کہ 1717 میں اس تنظیم کے قواعد و ضوابط ظاہر کر دیے گئے، اس کا تنظیمی خاکہ بنایا گیا اور یہ تنظیم کھل کر سامنے آ گئی۔ دنیا کے تمام ممالک میں اس کے دفاتر، جنہیں فری میسن لاجز کہا جاتا ہے، تعمیر کیے گئے۔ پاکستان میں بھی انگریزوں کے زمانے سے کراچی میں پریئر ہال نامی عمارت میں فری میسن لاج قائم تھا، مگر اب یہ اس مقام سے منتقل کر دیا گیا ہے۔ فری میسن کے کئی شعبے یا درجے ہیں جنہیں ڈگری سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ کسی فرد کو بہت کڑی آزمائشوں سے گزرنے کے بعد ہی ممبرشپ دی جاتی ہے، اور ممبر بننے کے لیے دولت مند یا علمی صلاحیت کا ہونا لازمی ہے۔ اس تنظیم میں ممبران کی شناخت ایک دوسرے سے خفیہ رکھی جاتی ہے۔ تقریبات میں ممبران عام طور پر چہرے پر نقاب لگا کر آتے ہیں، لیکن اوپری درجے کے لوگ نچلے درجے کے لوگوں سے واقف ہوتے ہیں۔ سب سے عجیب بات اس تنظیم کی یہ ہے کہ اس میں عورتوں پر پابندی ہے۔ فری میسن کے لوگ عورتوں کا استعمال بطور رشوت دینے، راز اگلوانے یا اپنے دوسرے مقاصد کے لیے تو کرتے ہیں، لیکن انہیں فری میسنری میں ممبرشپ نہیں دی جاتی، کیونکہ اس تنظیم کے قانون اس دور کے بنائے گئے ہیں جب عورت صرف ایک چیز کی حیثیت رکھتی تھی اور اس کا مالک کوئی مرد ہی ہوتا تھا۔ انقلاب فرانس، امریکہ کی آزادی، پہلی اور دوسری جنگ عظیم، سلطنت عثمانیہ کی تباہی اور اس کے علاوہ کئی دوسرے سانحات کا الزام اس تنظیم پر عائد کیا جاتا ہے۔ امریکہ کے ادارے فیڈرل ریزرو پر اس تنظیم کا اتنا کنٹرول ہے کہ امریکہ اس کی پرمیشن کے بغیر $1 تک نہیں چھاپ سکتا۔ اس تنظیم کے کارندے دنیا کی بڑی بڑی آرگنائزیشنز میں اہم عہدوں پر فائز ہیں۔ دنیا کی اکانومی کنٹرول کرنے والی وال اسٹریٹ پر اس کا قبضہ ہے۔ اب اس تنظیم کو صرف اپنے لیڈر کا انتظار ہے، جسے یہ اینٹی کرسٹ کے نام سے جانتے ہیں، اور ہم مسلمان اسے دجال کہتے ہیں۔ لیکن اللہ رب العزت جو تمام کائناتوں کا رب ہے، سورہ آل عمران میں فرماتا ہے، اور انہوں نے خفیہ تدبیر کی اور اللہ نے بھی خفیہ تدبیر فرمائی، اور بے شک اللہ بہترین خفیہ تدبیر کرنے والوں میں سے ہے۔ ارے فرینڈز، ایک منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا؟ اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔